अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे, हंसते मुस्कुराते होंगे और खुश होंगे। मेरे प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों, आज मैं आप लोगों के सामने एक ऐसा जदीद मुनाजरा लेकर आया हूँ जो आपने इससे पहले कभी नहीं देखा होगा। इस मुनाजरे में कारी खलीलुर रहमान बैठे हैं जो कि अहले हदीस के और सलफ़ सालिहीन के मनहज के बहुत बड़े आलिम दीन हैं। ठीक है, और बाकी जगह जो बैठे हैं वो सुन्नियों के मौलवी बैठे हैं और अहले तशय्युअ के मौलवी बैठे हैं। और टॉपिक क्या डिस्कस हो रहा है? टॉपिक ये डिस्कस हो रहा है कि सिगरेट पीना, तम्बाकू खाना, गुटखा खाना ये हराम है या हलाल है या क्या है। तो इस टॉपिक को जौन सा ना डिफेंड कर रहे हैं ये बरेलवी सुन्नी लोग, और जौन सा है इसको गलत कह रहे हैं कारी खलीलुर रहमान कुरान और सुन्नत की रोशनी में। अच्छा, ये जो बरेलवी और ये जो देवबंदी हैं ये इसको जायज़ क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इनकी किताबों में इसे जायज़ करार दिया गया है। और जौन सा है इनके बड़े जौन से हैं तकी उस्मानी, वो पान भी खाते हैं। तो कारी खलीलुर रहमान ने जो दलाइल पेश किए उनमें इन्हीं की किताबों से बताया कि जो आपके आला हज़रत थे ना वो हुक्का पीते थे। जब उनसे पूछा गया तो हुक्का क्यों पीते हो, तो वो कहते हैं कि हुक्का जो सा ना जब बंदा पीता है ना तो शैतान को मैं जलाता हूँ। शैतान जब मैं, क्योंकि हुक्का पीना एक जो सा है मायूब काम है, तो वो शैतान इसके अंदर शामिल हो जाता है। मैं बिस्मिल्लाह पढ़े बगैर पीता हूँ, बिस्मिल्लाह पढ़े बगैर पीने से शैतान इसमें शामिल हो जाता है और मैं शैतान को आग से जलाता हूँ। ये आला हज़रत का जो सा ना आला हज़रत का लिखा हुआ कारी खलीलुर रहमान ने पढ़ के सुनाया। वल्लाहु आलम ये लिखा हुआ है या नहीं, लेकिन मैंने ये सर्च किया तो मुझे नहीं मिला। लेकिन इन्होंने इतने वसूख से बात की है तो लिखा ज़रूर होगा। खैर, ये मुनाजरा मुझे बहुत अच्छा इस वजह से भी लगा कि एक अकेले कारी खलीलुर रहमान थे अपने अकायद को डिफेंड करने वाले, कुरान और सुन्नत को डिफेंड करने वाले। बाकी सारे वही थे जो अपने मसलक को डिफेंड कर रहे थे। तो मुझे वीडियो बहुत अच्छी लगी, बड़ा ज़बरदस्त मुनाजरा हुआ। तो आए सबसे पहले हम ये मुनाजरा देखते हैं, फिर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताना है कि मुनाजरे में कौन आपको ठीक लगा और कौन गलत लगा। और एक रिक्वेस्ट है कि पूरा मुनाजरा देखने के बाद अगर आपको मुनाजरा अच्छा लगे, ये वीडियो अच्छी लगे, तो आपने मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना है और कमेंट सेक्शन में माशाल्लाह ज़रूर लिखना है। तो बगैर वक्त ज़ाया किए आए अब मैं आपको मुनाजरा दिखाता हूँ। तो ये देखें। कारी साहब, जो गुफ्तगू हुई है उस पर आपका क्या मौक़िफ़ है? मैं दोनों हजरात से, सिवाय मौसमी साहब के, दोनों हजरात की गुफ्तगू से 100% इख्तलाफ रखता हूँ। अच्छा, इन्होंने दोनों ने अपने अपने बड़ों को बचाया है। अच्छा, इसलिए क्यों? कि ऐसा कैसे लग रहा है? इसलिए ऐसा क्यों लग कि रहा है तकी उस्मानी साहब तंबाकू वाला पान इस्तेमाल करते हैं। अगर ये यहाँ बैठकर हुर्मत वाला फतवा देते हैं तो बड़े ज़द में आते हैं। आपको? इत्तेफाक है ये तो। इत्तेफाक नहीं है, मुस्तकिल, ये तो मुस्तकिल है, मुस्तकिल रोज़े आप की हालत में मुस्तकिल। अल्लाह रहम करे, आपका रोज़ा किधर चला गया? अच्छा, इतनी बड़ी आपने दूसरा मेरे ऊपर तो कम से कम तहमत लगा दी। दूसरा उनका पता नहीं, वो खुद अच्छा, बताएंगे। उन्होंने जो कहा आला ये हजरत, फतवे तो मुफ्ती तकी साहब की पैदाइश से अब पहले के देखें लिखे तो थे। सही। नहीं तभी पैदा हुआ है मुफ्ती साहब। अब आप सुन तो लेना। जी, जी कारी आप साहब, सुनने का हौसला तो रखें। जी, बोलिए कारी साहब, मैं बोलिए। ये कह रहा हूँ, अपनी बारी में मुफ्ती साहब, मैं आपकी बात आ रहा हूँ, मेरी बात, मेरा वक्त जाया कारी साहब, करना, आप बोलिए, आप अपनी बारी में बोलिए। आपके पास वक्त मैं फतवा पहले लिखा हुआ है मुफ्ती साहब। मैं कहता हूँ जब भी लिखा हुआ, बात हो गई, कारी साहब, अब आप बचा नहीं सकते बड़ों को। चलिए, ये अच्छा, बात- आप बात इन्होंने जो बात की कि आला हजरत हमेशा, आला हजरत हुक्का पीते थे, मलफूजात के अंदर वो खुद फरमाते हैं मैं हर काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ता हूँ, लेकिन हुक्का पीने से पहले बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता हूँ। फिर इसकी वजह बताते हैं कि मैं हुक्का पीने से पहले बिस्मिल्लाह इसलिए नहीं पढ़ता कि चूँकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया है कि शैतान जिस काम में बिस्मिल्लाह ना पढ़ी जाए, शैतान उस काम में शरीक हो जाता है। मैं चाहता हूँ शैतान हुक्के में शरीक हो। मैं वैसे तो शैतान को जलाता ही हूँ और धुएं से उसका कलेजा भी जलाऊंगा। ये आला हज़रत ने लिखा, बिल्कुल आप इनकार नहीं कर सकते। मैं इस वक्त किताब नहीं लाया, मेरे घर में वो किताब मौजूद है। अगर आप कहेंगे तो मैं कल वो किताब ही ले आऊंगा। यानी कच्ची बातें मैं नहीं करता अल्हम्दुलिल्लाह। और दूसरी बात ये कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन कुल्ले मुस्किरिन व मुफत्तिरिन। अब इन्होंने कहा फतूर वो होता है कि दिमाग पूरा, अकल पूरी वो हो जाए, वो तो नशा हो गया। फिर दोनों चीजें अलग अलग बयान करने का क्या मकसद भी तो होता है? आप एक लुगत बयान, एक लुगत मुझे बताएं जिसने कहा हो फतूर का मतलब चक्कर नहीं है, पूरा नशा ही है कि जिसमें अकल जाती रहे। एक मिनट, अपनी बारी, अपनी बारी में बोलिए। आप अपनी बारी में बोलिएगा। ये गलत है, अपनी बारी में बोलिए, मुझे बोलने का पूरा। जी बिल्कुल, जाहिर बात है जब आप किसी की बारी में बोलेंगे तो फिर एहतराम कहाँ रहा? फिर तो खुद ही उसको जाहिर करना। मैं ये कह रहा हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अब उन्होंने ये एतराज किया
کہ اس سگریٹ کا حرام نہیں ہے, پان کا لفظ نہیں ہے, فلاں کا لفظ نہیں ہے. اسی طرح بہت ساری چیزیں حدیث میں آپ دیکھو گے کہ اب جیسے پورے قرآن مجید میں کتا کہیں حرام نہیں ہے, خنزیر حرام ہے, کتا حرام نہیں ہے. اسلام نے اصول بیان کیے ہیں, ان اصولوں پر جو جو چیز اترتی چلی جائے گی وہ حرام ہوتی چلی جائے گی. ان اصولوں کے اللہ کے رسول نے پرندوں کے اصول بتائے کہ کون سی نشانی ہے جس سے پرندہ حرام ہوتا ہے. جانوروں میں, درندوں میں آپ نے بتایا کون سی نشانی ہے جس سے جانور حرام ہوتے ہیں, کون سی نشانیاں جس سے سمندر کے جانور حلال یا حرام ہوتے ہیں. تو آپ نے اصول بتا دیے. یہ اس زمانے میں سگریٹ کوئی پیتا ہی نہیں تھا, اتنی گندی چیز تھی. صحابہ اہل بیت سگریٹ پئیں گے, تمباکو والے پان کھائیں گے, گٹکے کھائیں گے. اب آپ بولیں اس زمانے میں چونکہ نہیں تھا. رہی بات حلوہ کھانے کی, شوگر والے مریض کو حلوہ کھانے کی, فلانی چیز کھانے کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کہیں اس طرح بھی کہہ دیا کہ اگر کوئی شخص شوگر والا ہے اور اس نے میٹھا کھایا حرام ہے, اگر اللہ کے رسول نے ایسا کہہ دیا ٹھیک ہے, آمنا و صدقنا, ہم پر حرام ہے. اور اللہ کے رسول نے اگر ایسا نہیں کہا, ہم نے جو بیس بنایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو بنایا کہ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, گویا ان کے نزدیک اللہ کے رسول کی ممانعت کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. اللہ کے رسول نے جب منع کر دیا تو اس کا مطلب یہ ہے وہ قیامت تک منع ہے. کوئی مفتی کوئی مولوی اس میں جواز پیدا کر نہیں سکتا. باقی ہماری بلا سے آپ مدرسوں میں سگریٹ بیچو, پان بیچو, کچھ مرضی کرو, ہمیں اس سے کوئی اعتراض نہیں. دیکھیے قاضی صاحب نے پہلے مجھے یہ کہا کہ مفتی تقی عثمانی صاحب کو میں بچا رہا ہوں, یہ تہمت ہے سراسر. میں نے صرف اتنی عرض کی کہ یہ فتاوے مفتی تقی عثمانی صاحب کے پیدا ہونے سے پہلے کے لکھے ہوئے ہیں, سگریٹ پہلے کی موجود ہے, تمباکو پہلے کا موجود ہے. تو ایسی تہمت کیوں لگا رہے ہیں؟ ایسی بات نہیں ہے. تقی صاحب پیتے ہیں کہ نہیں پیتے؟ مجھے آپ کہہ رہے ہیں کہ میں ان کو ڈیفینڈ کر رہا ہوں, میں تو فتوا بیان کر رہا ہوں ان کے وجود سے پہلے لکھا ہوا ہے. اب آپ مجھے بھی تو سن رہے ہیں نا, اب تو آپ مجھے بھی سن رہے ہیں. میں بھی یہ کہ آپ مجھے تہمت لگانے میں نہ بولوں. دوسری بات میں نے ان سے عرض کی کہ حدیث مبارکہ صحیح ہے, مگر جو ترجمہ آپ کر رہے ہیں اس سے میں متفق نہیں ہوں. آپ دلیل دیجئے. کوئی دلیل نہیں ہے. ابھی مفتور العقل کے تو الگ مسائل ہیں, اس پہ روزہ اور احکامات شریعت ختم ہو جاتے ہیں. کیا جس کا عقل چکر میں آئے وہ سارے احکامات سے باہر ہو جائے گا؟ تو مفتور آپ نے عقل چکرانے کا ترجمہ کیا ہے. دلیل کی بات کرو, اب آپ بات نہیں. تو مفتر کا وہ معنی نہیں ہے حدیث سر آنکھوں پر, جو حدیث میں ہے وہ عمل میں ہے, مگر جو ترجمہ قاری صاحب کر رہے ہیں کوئی دلیل نہیں دے رہے, زبردستی ترجمہ کر رہے ہیں اور غلط ترجمہ کر رہے ہیں. سر کا چکرانا فطور معنی نہیں ہے. حدیث میں جو چیز حرام ہے وہ حرام ہے, جو حدیث میں حرام نہیں. لما تحرموا ما احل اللہ لک. شاہ صاحب کیا آپ کے اکابر یہ پیتے ہیں اس وجہ سے آپ اس کو حرام ڈکلیئر کر رہے ہیں؟ اس کے اوپر باتیں کرتے ہیں. میں ایک غلط پریسیڈنٹ سیٹ کروں, چیٹ جی پی ٹی سے پوچھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, علامہ صاحب آپ کیا رسپونڈ دیں گے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ قاری صاحب اپنے ایک مزاج کے آدمی ہیں, اور قاری صاحب کا یہ مزاج ہے کہ ان کے دل میں جو کچھ آتا ہے وہ کہہ دیتے ہیں. وہ یہ نہیں دیکھتے کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, سامنے والی کی نیت کیا ہے. اور مجھے یہ مطلب یہ سن کے بڑی حیرت ہو رہی ہے کہ قاری صاحب قبلہ ایک طرف جو ہے یہ پورا ان کا جو ایک پورا طبقہ ہے وہ نبی پاک کے علم غیب کو نہیں مانتا, اور یہ یہاں بیٹھے بیٹھے میری نیت پر بھی واقف ہو گئے جو دلوں کی سے تعلق رکھتے ہیں. قبلہ مفتی صاحب کی نیت سے بھی واقف ہو گئے. تو آپ اپنے لیے وہ چیز مان رہے ہیں. ایک بات اس کو اب وائنڈ اپ کرتے ہیں, اب آگے چلتے ہیں. میں نے یہ عرض کیا تھا کہ آپ جو قیاس کر رہے ہیں, میں نے یہ حدیث کا انکار نہیں کیا استغفر اللہ ثم استغفر اللہ, یا یہ نہیں کہا کہ میں اللہ معاف کرے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مدرسوں کے اندر یہ چیزیں بیچیں. میں نے یہ کہا کہ نبی پاک کی حدیث موجود ہے, اس حدیث میں کل مسکرن حرام یا کل مفترن حرام یہ حدیث مبارکہ کے اندر موجود ہے. لیکن چونکہ پان, سگریٹ, چالیا یہ چیزیں رسول اللہ کے دور میں موجود نہیں تھی, میں پہلے اس کی وضاحت کر چکا تھا. لیکن یہ قبلہ قاری صاحب نے زیادتی کی, انہوں نے کہا جی اس دور میں موجود ہی نہیں تھی تو صحابہ کیا پئیں گے, تو یہ کریں گے. اب یہ زبان, اتنی بڑی زبان صحابہ پر کون کھولتا ہے جس کی نجی محفلوں میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم یا اصحاب یا اہل بیت کے بارے میں اس طرح کی زبان کھلتی ہو؟ استغفر اللہ, اصحاب کی جانب یا اہل بیت کی جانب اس طرح کا جملہ منسوب کرنا, میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم یہ بات, اب بات حلال حرام کی ہو رہی ہے, آپ اصحاب کی جانب یہ کر رہے ہو کہ جی وہ اس طرح کی چیزیں نہیں پئیں گے. نمبر 3 میں نے یہ کہا تھا کہ آپ قیاس کر رہے ہیں, نص کے اندر یہ بات موجود نہیں ہے. نص میں جب یہ بات موجود نہیں ہے کہ سگریٹ پینا حرام ہے, اصول موجود ہے, لیکن اس اصول کے تحت سگریٹ نہیں آتا, اس کے لیے آپ کو وہی نشہ ثابت کرنا پڑے گا, وہی سکر ثابت کرنا پڑے گا. اسی طریقے جو خمر کے اندر ہے, اسی طریقے سے پان کے اندر وہی سکر اور وہی نشہ ثابت کرنا پڑے گا جو خمر کے اندر ہے. اور پھر میں نے آپ کو یہ کہا تھا, آپ اس بات کو بھی کہا کہ میں نے کہا تھا 1-2 پتی کھانے سے کسی کو کچھ بھی نہیں ہوتا, بالکل نیوٹرل آدمی لے آؤ جس نے کبھی پان کو ہاتھ بھی نہ لگایا, اس کو 1-2 پتی تمباکو کے منہ میں ڈال دو, اس کو کچھ بھی نہیں ہوگا, تھوڑی دیر بعد وہ پھیکا ہونے کی وجہ سے تھوک دے گا, لیکن اس کو اس کا فرق نہیں پڑے گا. نمبر 4 میں نے آپ سے یہ عرض کیا تھا, آپ نے اس بات پر بھی کوئی بات نہیں کی. میں نے یہ عرض کیا تھا آپ سے کہ حرمت کے لیے دلیل قطعی کا ہونا ضروری ہے, اور دلیل قطعی اور علت نکالنا ضروری ہے. علت نکالنے کی جو صلاحیت ہے یا علت نکالنے کی جو اجازت ہے وہ مجھے یا مفتی صاحب کو, میں قاری صاحب کا نام نہیں لیتا, یا میسمی صاحب کو نہیں ہے. علت مجتہد نکالتا ہے,
मुजतहिद हमारे यहाँ मुजतहिद जो है मुजतहिद फिल दीन या मुजतहिद फिल मसाइल इस वक्त मफकूद हो चुके हैं, तो लिहाजा ना इल्लत वाली पाई जा रही है, मैं नतीजा निकाल दूं, ना यहाँ पर वो हुर्मत उस तरीके की पाई जा रही है, नस मौजूद, जो मैं पहली बात कर चुका हूं। लिहाजा इसको हम ज्यादा से ज्यादा ये कहेंगे कि अगर कोई आदत बनाएगा तो मकरूह है, और अगर ऐसे इसको इस्तेमाल करेगा तो मुबाह है, लेकिन मस्जिद में इस्तेमाल करके जाने की इसकी इजाजत फिर भी